आज हम फातिमा कलीसिया के साथ मिलकर 16वीं इतवार की इबादत में शरीक हैं और खुदा का कलाम आज हमारी रहनुमाई करता है कि हम जो अपने आप को उसके शागिर्द कहते हैं, एक शागिर्द होते हुए हमें कैसा रास्ता चुनना चाहिए। अगर हम खिदमत के लिए भी निकलते हैं तो खिदमत के असूल क्या है। आज इंजील मुकद्दस में हमारे सामने मार्था और मरियम के घराने का एक किस्सा पेश किया जा रहा है। इनका जिक्र बाइबल मुकद्दस में, अनाजिल मुकद्दसा में और भी जगहों पर है। मिसाल के तौर पर एक को आज हवाला हमने सुना है जहां पर खुदा यीशु मसीह को मार्था और मरियम ने अपने घर में खुशामदीद कहा है। मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसके 11वें बाब में भी हमें दोबारा इसका जिक्र मिलता है और फिर 12वें बाब में भी मरियम का खास तौर पर वहां पर भी मुकद्दस यूहन्ना रसूल उसका जिक्र करता है। यरूशलेम से मशरक की तरफ तकरीबन 2 मील के फासले पर ये एक गांव है जिसे बैतनिया कहा जाता है और खुदा यीशु मसीह यरूशलेम से उस गांव की तरफ रवाना है और जब उस गांव में पहुंचे हैं तो कलाम कहता है कि मार्था नामी एक औरत ने यीशु को अपने घर में खुशामदीद कहा और फिर उसकी एक बहन मरियम भी थी जो यीशु के कदमों में बैठकर उसका कलाम सुन रही थी। मार्था किचन में काम कर रही थी, खाने पीने की। ऑफ कोर्स अगर खुदा यीशु मसीह उस घर में आए हैं तो उसके लिए खाने पीने का इंतजाम किया जा रहा है। मरियम यीशु के कदमों में बैठकर उसका कलाम ही सुन रही है। तो इसी टेंशन और परेशानी में कि वो अकेली किचन के बीच में सारे इंतजामात में लगी हुई है, वो खुदा यीशु अल मसीह के साथ बातचीत करती है। ऐ खुदा, क्या तू देखता नहीं है, क्या तुझे फिक्र नहीं है कि मेरी बहन ने मुझे काम करने के लिए अकेला छोड़ दिया। तो उसको दूसरे लफ्जों में तो उसको भेजता कि वो भी मेरी मदद करे किचन में आकर यह सारे इंतजामात करने में। लेकिन खुदा यीशु मसीह इस बात के बावजूद कि मार्था कदमों में बैठकर कलाम नहीं सुन रही बल्कि और चीजों की फिक्र में, दुनियावी चीजों की फिक्र में लगी हुई है, उसे बड़े प्यार के साथ जवाब देता है, मार्था मार्था। 2 बार नाम लिया खुदा यीशु मसीह ने उसका। मार्था मार्था तो बहुत सारी चीजों की फिक्र तरद्दुद में है। मरियम ने अच्छा हिस्सा चुन लिया है और ये उससे छीना ना जाएगा। खासतौर पर मरियम का अनाजिल मुकद्दसा में 3 बार जिक्र आया है और तीनों बार आप पढ़कर देख लें, मरियम यीशु के कदमों में ही पाई गई है। मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 11वां बाब, जब लाजर मर गया और उसके मरने के बाद यीशु उनके घर पर आया, पहले मार्था मिली और जब मरियम यीशु के पास आती है तो यूहन्ना रसूल कहता उसने यीशु के कदमों में गिर कर कहा, ऐ खुदा, अगर तू यहां पर होता तो मेरा भाई ना मरता। ये दूसरा हवाला आप देखिए और फिर यीशु के कदमों में है वो। फिर तीसरा हवाला मुकद्दस यूहन्ना रसूल की इंजील के 12वें बाब में है और ये वो हवाला है जहां पर वो इतर से यीशु के पांवों को मसा कर रही है, अपने आंसुओं से यीशु के पांव को धो रही है। और तीसरा हवाला भी देख ले, मरियम यीशु के कदमों में भी है। मेरी एट द फीट ऑफ जीसस, यीशु के कदम। तो मरियम का और खुदा यीशु मसीह के पांव का ये आपस में रिश्ता क्या है, ताल्लुक क्या है? क्यों बार बार जो इंजील नवीस है
وہ جب بھی مریم کا ذکر کرتے ہیں وہ یسوع کے قدموں میں ہی پائی جاتی ہے. قدموں میں بیٹھ کر کلام سننا یہ شاگردیت کی علامت ہے. اگر ایک شاگرد اپنے استاد سے، ربی سے کلام حاصل کر رہا ہے، تعلیم حاصل کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اس کو جو کلام دے رہا ہے اسے اپنا استاد، اور استاد جسے کلام دے رہا ہے اسے اپنا شاگرد تسلیم کر لیا. ایک مثال آپ کو میں دیتا ہوں. رسولوں کے اعمال کی کتاب 22 باب 3 آیت میں، اور یہاں پر پالوس رسول بات کر رہا ہے جو آگے 23ویں باب میں اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں فریسی ہوں اور فریسیوں کی اولاد سے ہوں. The Pharisee of Pharisees. وہ یہاں پر جب بات کرتا ہے وہ کہتا ہے میں ایک یہودی مرد ہوں اور کلیکیا کے شہر ترسوس میں پیدا ہوا، لیکن اس شہر میں پرورش پائی اور جملیل کے قدموں میں، جملیل اس کا استاد تھا، اور وہ کہتے ہیں جملیل کے قدموں میں ابائی شریعت کی خاص پابندی میں میری تربیت ہوئی. اگر اس نے شریعت کی تربیت پائی ہے تو اپنے کہہ رہے میں نے اپنے استاد کے قدموں میں اس کی تعلیم پائی ہے، میں نے تربیت حاصل کی ہے. اور یہاں پر یسوع کے قدموں میں مریم بیٹھی ہوئی ہے. اب سیناریو اس کا دیکھیں کہ جیسے جیسے یہ کہانی آگے ڈیولپ ہوتی جائے گی ہمیں سمجھ آتی جائے گی کیونکہ شاگردیت کے لیے در حقیقت ضروری کیا ہے. اور اگر آج کے دور میں ہم اس بات کو سمجھ جائیں گے تو ہم دنیاوی کاموں کے بیچ میں اور اپنی روحانی ذمہ داری کے بیچ میں ایک بیلنس لے کر آئیں گے، توازن ہم لے کر آئیں گے. در حقیقت یہاں پر انجیل نویس جب بار بار اسے قدموں میں بیٹھا ہوا بتا رہی ہے تو وہ سکھانا کیا چاہتی ہے. یہودی مذہب کے بیچ میں کسی عورت کا کسی کا شاگرد بننا یہ منع تھا. کوئی بھی ربی کسی عورت کو، کسی خاتون کو اپنی شاگرد قبول نہیں کرتا تھا. ان کی جگہ گھر میں تھی، گھر کے کام کاج کرنے میں تھی، اس طرح سے شریعت کی تربیت حاصل کرنے میں نہیں. تو اگر مریم یسوع کے قدموں میں بیٹھی ہوئی اس کا کلام سن رہی ہے تو یہ یاد رکھے کہ یسوع عورت کو رتبہ نہ صرف اس کا رتبہ بلند کر رہا ہے بلکہ اسے خدمت کرنے کے لیے چن رہا ہے. یسوع نے مریم کو قبول کر لیا ایک شاگرد کے طور پر. اور آج کے دور میں اگر کہے کہ یہ صرف مرد حضرات کی ذمہ داری ہے کہ وہ خدا کا کلام لے کر باہر جائے، اس کا پرچار کرے، منادی کرے، نہیں. اس میں آج کے دور کی ہر بیٹی، ہر بہن موجود ہے. آپ بھی یسوع کی شاگردہ ہیں، یہ آپ کی بھی ذمہ داری ہے. اب آپ نے پرچار کہاں پر جا کر کرنا ہے؟ اگر آپ اپنے حلقہ احباب میں جاننے والوں میں آپ پرچار نہیں کر سکتے، اپنے خاندان کے بیچ میں پرچار کریں، اپنے بچوں کے بیچ میں پرچار کریں. اپنے بچوں کی جو بنیادیں ہیں ایمان کی، ان بنیادوں کو اتنا مضبوط بنائے کہ وہ کبھی ڈگمگا نہ پائے. تو یہ آپ کی ضرورت ہے کہ خدا یسوع مسیح آپ کو بھی شاگرد ہونے کا رتبہ بخش رہا ہے. تو دونوں مرد اور خواتین دونوں کی ذمہ داری برابر کی ہوتی ہے. یسوع کے قدموں میں بیٹھنے کا مطلب کہ وہ اس میل ڈومیننٹ سوسائٹی میں بھی یسوع نے اسے اپنی شاگردہ کے طور پر قبول کیا. مارتا کیا کر رہی ہے؟ کچن میں کام، تیاری وغیرہ، کھانا وغیرہ بنانے میں، سارے ان کاموں میں لگی ہوئی ہے. اور جب اس نے گلہ کیا ہے، خداوند کیا تو دیکھتا نہیں ہے میری بہن نے مجھے گلہ چھوڑ دیا ہے، اسے کہہ کے آ کر میری مدد کرے. تو خداوند یسوع مسیح کیا کہتے ہیں؟
मार्था मार्था तो बहुत सारी चीजों की फिक्र और तरद्दुद में है, बस मरियम ने अच्छा हिस्सा चुन लिया है जो उसे छीना ना जाए। आपको अगर कहा जाए, क्योंकि ये जो हवाला है, अगर आप इस सतह पर ठहर कर आप इसको समझने की कोशिश करें तो ये ऐसे है कि या तो आप मार्था बन जाए या आप मरियम बन जाए। आप क्या बनना पसंद करेंगे? इंक्लूडिंग यू, आपको शामिल करेंगे, मार्था या मरियम? क्योंकि अगर आप हवाले को देखते हैं तो लगता यूं है कि आपको चुनाव के लिए कहा जा रहा है, आप दोनों में से किसी एक का चुनाव कर लें। क्या आप पहले तो आप देखिए, आप दुनिया में जिंदगी क्या गुजार रहे हैं? क्या आप मार्था बनकर जिंदगी गुजार रहे हैं या मरियम बनकर जिंदगी गुजार रहे हैं? और फिर अगर दोनों में से आपको चुनाव करना है, आप किसका चुनाव करेंगे? मरियम। ज्यादा जवाब ये आ रहा है मरियम, और लग भी यही रहा है। आप दोनों किरदारों को देखेंगे, आप दोनों किरदारों में आपको जो बड़ा मुस्बत किरदार लगता है, पॉजिटिव कैरेक्टर लगता है, वो मरियम का है, जबकि मार्था वो है जो यीशु के कलाम को छोड़कर और दुनियावी चीजों की फिक्र और तरद्दुद में लगी हुई है। लेकिन आप अगर कलाम को गौर से सुने, जो इंजील मुकद्दस आज हमने सुनी है, इस इंजील मुकद्दस में लिखा हुआ है कि उस गांव में मार्था नामी एक औरत ने यीशु को अपने घर में उतारा, खुशामदीद कहा, और उसी घर के बीच में उसकी एक बहन मरियम, वो भी यीशु के कदमों में बैठकर उसका कलाम सुन रही थी। वो भी, इंग्लिश में कहेंगे ऑल्सो, शी ऑल्सो was sitting at the feet of Jesus listening his word। इसका मतलब वो सिर्फ अकेली यीशु का कलाम नहीं सुनती थी, मार्था भी वहां पर बैठकर कलाम सुनती थी। मार्था भी यीशु के कदमों में बैठकर उसका कलाम सुनती। लेकिन हुआ क्या है कि उस दिन जब यीशु वहां पर गया है, उस दिन सिर्फ मरियम बैठकर खुदा उसका कलाम सुन रही थी, यीशु का कलाम सुन रही थी। मार्था और चीजों की फिक्र और तरद्दुद में थी। तो फिर यीशु ने क्यों कहा है तो दोनों ही से अहम। अगर आप उसके कदमों में बैठकर सुनते रहे सुनते रहे सुनते रहे सुनते रहे और बस ये तो काफी नहीं है, आपको मार्था का किरदार भी अदा करना पड़ेगा। तो कलाम ये नहीं कह रहा कि आप दोनों में से किसी एक का चुनाव करें, कलाम कह रहा है दोनों को समझे और फिर वो रास्ता चुने जो खुदा आपसे चाहता है। ये मत कहे कि मैं मरियम बनना चाहती हूं या मरियम का किरदार अपनाना चाहता हूं। बोले मैं दोनों को इकट्ठा करके यीशु का शागिर्द बनकर जीऊंगा, दोनों को इकट्ठा करके। उस दिन मार्था यीशु के कदमों में नहीं बैठी हुई थी, काम करने पर लगी हुई थी और उसी काम में उलझ कर रह गई थी। कभी कभी हमारी जिंदगी में भी तो यही होता है। आप इतवार को चर्च में आते हैं, जैसे मार्था मरियम यीशु के कदमों में बैठते, आप भी बैठते हैं। फिर आप बाहर जाते हैं और दुनिया की फिक्र और तरद्दुद में ऐसे खो जाते हैं कि शायद फिर आपको ईद पर ही मौका मिले दोबारा आने का, है कि नहीं? शायद फिर आपको ईद पर ही मौका मिले आने का, या आप 1 2 3 4 इतवारों के बाद आएंगे। कहां पर थे आप? वो मेरी ड्यूटी लग गई थी। कहां पर थे आप? वो काम की वजह से मैं नहीं आया। कहां पर थे आप? वो आप कहीं रिश्तेदारों के यहां गए हुए थे। तो आप फिक्र तरद्दुद में लग गए हुए। मार्था बैठती थी यीशु के कदमों में, उस दिन नहीं थी। और कितने हैं जो आज नहीं है?
ان کے رویے کو یسوع کہہ رہا ہے بس مریم نے اچھا حصہ چن لیا جو چھینا نہیں جائے گا، تو اور بہت ساری چیزوں کی فکر و تردد میں۔ آپ دیکھیں جب آپ خدا کے قدموں میں آ کر بیٹھ کر سنتے نہیں ہے بلکہ دنیاوی کاموں میں رہ کر آپ سمجھتے میں بہت اچھا کام کر رہا ہوں، آپ کو نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس دن جو پہلا نقصان مارتھا کو ہو رہا تھا، ڈسبلیف، بے اعتقادی، ایمان کا کام ہونا، وہ یسوع سے کہہ رہی تھی اے خداوند تو خیال نہیں کرتا۔ کین یو بلیو؟ یسوع کی شاگردہ یسوع سے کہہ رہی تھی خداوند تو خیال نہیں کرتا۔ اگر آپ اس کے قدموں میں بیٹھتے اس سے کلام پا رہے ہیں، آپ کیسے اس کو جو ہر چیز کا خالق اور مالک ہے، آپ کیسے اس کو کہتے خداوند تو خیال نہیں کرتا؟ ڈونٹ یو کیئر؟ ڈسبلیو، وہ خیال کرتا ہے، ہر روح کا، ہر زندگی کا خیال کرتا ہے۔ وہ کہہ رہی کیا تو خیال نہیں کرتا؟ اور پھر دوسری بات ڈیفینسیونیس، وہ اپنا دفاع کر رہی ہے۔ اگر وہاں پر ہے، دنیا داری میں چلی گئی ہے، یہاں پر لوگ آتے ہیں ان کو پوچھو، کافی دنوں کے بعد آپ کو چرچ میں دیکھا، وہ فادر جی بس اے وجہ سی، وہ وجہ سی، اینج سی، پونج سی، یہ ہے وہ ہے، ہمیں ڈیوٹی لگ جاتی ہے۔ میں ڈیفینسیونیس، بہانے، اپنا دفاع وہ کرتے۔ اگر اس نے یہ بے اعتقادی کا وہاں پر، کم ایمانی کا وہاں پر اگر اظہار کیا تو خیال نہیں کرتا، پھر دوسری بات ہے کہ اپنا دفاع کر رہی ہے، میری بہن نے مجھے اکیلا چھوڑ دی، I'm alone، میں اکیلی ہوں یہاں پر۔ اور پھر تیسری بات ڈیسپریشن، جب اکیلی پڑ گئی ہے وہاں پر ڈیسپریشن، مایوسی ہو رہی ہے، تو پھر یسوع کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے، خدا کو کنٹرول۔ جب ہم ایسی سچویشن میں ہوتے ہیں ہم بھی خدا کو کنٹرول کر لیتے ہیں یا کوشش کر رہے ہوتے ہیں ہم اس کو کنٹرول کرنے کی۔ کنٹرول کیسے یسوع کو کر رہی ہے؟ یسوع کو کہہ رہی ہے اے خداوند تو خیال نہیں کرتا، میری بہن نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا ہے، اور پھر اسے میرے پاس بھیج کے وہ میری مدد کرے۔ یسوع کو حکم ایک طرح سے دے دی، اسے میرے پاس بھیج، یو سینڈ ہر، آ کر میری مدد کرے۔ تیری میں بعد میں سنوں گی، پہلے تو میری سن کہ میں کیا چاہتی۔ آپ کو یسوع کے قدموں میں اگر آپ اچھے کام کر رہے ہیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پہلے آ کر یسوع کے قدموں میں بھی تو بیٹھے، وہاں سے کچھ حاصل کرے، پھر جا کر دنیا کو دے، خالی کرے اپنے آپ کو، پھر آ کر قدموں میں بیٹھے، پھر جائے اور دنیا کو برکت اور فضل دے کر آئے جو آپ نے یسوع سے پایا۔ مقدس یوحنا کے انجیل 15ویں باب میں آگے جا کر یسوع ایک اور اسی سے سمجھو جڑی ہوئی بات اپنے شاگردوں کو سکھاتا ہے کہ تاک میں ہوں اور تم ڈالی۔ ڈالیاں تب بھی پھل لاتی ہیں جب وہ تاک کے ساتھ جڑی، یسوع کے قدموں میں بیٹھنا۔ اور اگر ڈالیاں الگ ہو گئی ہیں، سوکھ جاتی ہیں، آگ میں جھونکی جاتی ہیں، یسوع کہتا ہے مجھ سے جدا ہو کچھ بھی نہیں، یو آر نتھنگ وداؤٹ می۔ کس کا چناؤ کریں گے؟ دونوں کا۔ ہم مریم کی طرح یسوع کے قدموں میں بھی بیٹھیں گے اور مارتا کی طرح خدمت بھی کریں گے۔ یہ جو آپ نے کلام سنا ہے، کیا آج کے دور میں بھی ایسا ہوتا ہے؟ سمجھ لیں آپ کا کردار، دونوں کردار میں نے کہا کہ آپ نے اپنانے ہیں۔ جب بھی ہم اس اقدس قربانی میں شریک ہوتے ہیں تو ہم یہاں پر کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ یہاں پر خدا کے قدموں میں بیٹھ کر ہم اپنی روح کی غذا پاتے ہیں۔ We feed our souls، اپنی روح کو غذا مہیا کر رہے ہوتے ہیں ہم یہاں پر۔ جب ہم یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں
we focus on a priorities. तरजीहात क्या है मेरी? जब आप यहां पर बैठे होते हैं, आप अपने आप को तलाश कर रहे होते हैं। ये मैं हूं, ये मेरा काम है, ये मेरा मिशन है, ये मेरी जिंदगी का मकसद है। और फिर जब यहां से कहा जाता है इबादत अपने किताब को 25 खुदाम की सलामती में रहे या खुदाम की सलामती से जाएं, जब जाएं का मतलब है जो फजल बरकत जिस ग़िज़ा से अपनी रूह को सैर किया है, जाओ उन रूहों को भी जाकर ये बरकत और फजल दो जो यहां पर नहीं है। वहां जो जाएगी मार्था जाकर खिदमत करेगी, और फिर जब खाली हो जाएंगे वापस उसी के कदमों में यहां पर आकर बैठकर हम अपनी रूह की ग़िज़ा पाएंगे। अच्छा शागिर्द ऐसे ही बना जा सकता है, और आज के दौर में ऐसे शागिर्दों की ही जरूरत है। खुदा हमें बरकत बख्शे कि हम आज के दौर की सब मरियम मीना बने रहे हैं। मरियम का किरदार तो हर इतवार ही हम बने होते हैं। जब हम गिरजाघर में आकर बैठे होते हैं तो इसका मतलब हम उसके कदमों में बैठकर कलाम सुन रहे हैं। मरियम बनकर हम कलाम सुनते हैं, यीशु के कदमों में बैठते हैं। अब हमारे पास मार्था बनने का मौका है, मार्था बनने का मौका। आए मार्था बनकर अपने लोगों की खिदमत में वक्त गुजारें। खुदावंद हमें ऐसा करने की तौफीक बख्शे, मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से।